अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं अपने YouTube चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.1 के जो बाकी हमारे क्वेश्चन रह गए थे ना, जो पिछली वीडियो में हमने छोड़ दिए थे। आज हम अपने उस एक्सरसाइज को कंप्लीट करने जा रहे हैं, जिसका सबसे पहले क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर 6, जो कि स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन चल रहा होगा। आप लोगों को कहा गया है फाइंड द आर्क लेंथ एंड एरिया ऑफ सेक्टर। दो चीजें मालूम करके देनी है, आर्क लेंथ मालूम करनी है और एरिया ऑफ सेक्टर मालूम करके देना है। जबकि आर कितना दिया गया 6 सेंटीमीटर, थीटा कितना दिया गया पाई/3 रेडियन। आर्क लेंथ के लिए हम लोग सिंपल एल लिखते हैं और एरिया के लिए हम लोग लिखेंगे ए। तो फार्मूला क्या है, एज वी नो, हमें पता है कि एल इज इक्वल टू क्या होता है, आर थीटा। एल इज इक्वल टू आर थीटा। तो आर की जगह पे मैंने लगा दिया है 6 और थीटा की जगह पे लगा दिया पाई/3। तो ये क्या बन जाएगा आपके पास कटिंग होने के बाद, 3 1 जार 3, 3 2 जार 6। ये ऐसे भी लिख सकते हैं और आप ये भी कर सकते हैं कि पाई की वैल्यू होती है 2, सॉरी, पाई की वैल्यू होती है 3.14। तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 6.28 ऐसे भी लिखा जा सकता है। और अगर आप ऐसे लिख के आएंगे तो ये भी आपका सवाल का मतलब आंसर हो जाएगा। दूसरी चीज हमने निकाल के देनी थी एरिया ऑफ सेक्टर। एरिया ऑफ सेक्टर का फार्मूला क्या था, वो है हमारे पास 1/2 आर स्क्वायर थीटा। 1/2 का 1/2, आर क्या होता है आपके पास, क्या दे रखा 6, 6 का स्क्वायर और थीटे की वैल्यू पाई/3। 1/2 एज इट इज, 6 का स्क्वायर 36 और पाई/3 है। मैंने डायरेक्ट यहाँ पे काम ये किया कि ये वाला 2 और ये वाला 2, 2 3 जार 6 होता है, 6 इस 36 को कट करके क्या बना देगा 6। तो ये रह गया 6 और ये रह गया आपका पाई। वही अगेन 6 का 6 आया, पाई की वैल्यू 3.14। कैलकुलेटर में दोनों को मल्टीप्लाई कर तो आंसर आएगा 18.84 सेंटीमीटर। तो ये दो चीजें हम लोगों ने मालूम करके देनी थी। अब हम लोग चलते हैं अपने सेकंड पार्ट की तरफ। r इज इक्वल टू 4.8 ओवर पाई, पाई थीटा इज इक्वल टू 5 पाई/6 रेडियन। तो l इज इक्वल टू आर्क लेंथ मालूम करनी है, एरिया मालूम करना है। तो अगेन वही वाला सेम काम, l इज इक्वल टू आर थीटा, r इज इक्वल टू 4 पाई/पाई, 4.8 ओवर पाई, थीटा की जगह पे 5 पाई/6। ये पाई से ये वाली वैल्यू कट गई, 4.8 मल्टीप्लाई 5 डिवाइडेड बाय 6। इसको इससे मल्टीप्लाई करें तो आपके पास आंसर इसका आता है, कितना आंसर आता है इसका, 4 सेंटीमीटर। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रही होगी। अगर किसी को ना समझ आ रही तो कमेंट सेक्शन में आके मुझे कमेंट करके बता सकता है। और अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। एरिया ऑफ सेक्टर इज इक्वल टू 1/2 आर स्क्वायर थीटा। 1/2 का 1/2, आर आपके पास क्या है 4.8 ओवर, तो मैंने स्क्वायर डालने की बजाय क्या लिख दिया, 4.8 को 2 दफा लिख दिया, 4.8 ओवर पाई, 4.8 ओवर पाई और थीटे की वैल्यू आ गई आपके पास 5 पाई/6। तो 1/2 वैसे ही। अब यहाँ पे देखें, ये पाई से ये वाला पाई कैंसिल हो गया, क्या रह गया पीछे, 4.8, 4.8, 5/2 पाई और 6, 2 पाई और 6। ऊपर वालों को मल्टीप्लाई करें, नीचे वालों को मल्टीप्लाई करें और दोनों को डिवाइड करते तो आंसर आपके पास आएगा 3.06 सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, जो कि स्क्रीन पर चल रहा है, आप एक दफा स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, सॉरी, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 है, इफ सेंट्रल एंगल ऑफ सेक्टर इज 60 डिग्री, ये थीटा आपके पास कितना दिया गया 60 डिग्री। रेडियस ऑफ दिस सर्कल, रेडियस आपको दिया गया 12 डिग्री 12 सेंटीमीटर। फाइंड एरिया ऑफ दिस सेक्टर, हमने एरिया ऑफ सेक्टर मालूम करके देना, जिसको ए मैंने आपको कहा था कि ए बोलते हैं। और साथ मालूम करके देनी है परसेंटेज ऑफ द टोटल एरिया ऑफ द सर्कल इज परसेंटेज ऑफ एरिया, वो मालूम करके देना। तो दो चीजें मालूम करनी है। अब एक चीज ये आप लोगों ने याद रखनी है, जब भी ये चैप्टर में आए आपको थीटा दिया जाए डिग्री में, आपने फर्स्ट पीरियोडिटी में फर्स्ट काम क्या करना, उसको रेडियन बनाने। कैसे बनाने रेडियन, 60 मल्टीप्लाई पाई/180 डिग्री। क्या करना है बेटे,
آپ لوگوں نے جب بھی آپ کو کوشچن دیا جائے جس میں تھیٹا ڈگری میں ہو، آپ نے پہلی فرصت میں اس ڈگری کو ریڈین بنانا ہے. تو ریڈین بنانے کا طریقہ، اس ڈگری والے اینگل کو آپ نے ملٹیپلائی کر دینا پائی اوور 180 سے. تو یہ 0 سے یہ 0 کینسل، پائی کا پائی رہ گیا، اور یہ 6 1 6 6 3 18. تو یہ آ گیا پائی اوور 3. آر بھی دے رکھا ہے، اے معلوم کرنا ہے، پرسنٹیج ایریا. تو میں سب سے پہلے ایریا معلوم کرتا ہوں. ایریا آف سیکٹر کیا ہے آپ کے پاس؟ اے از اکول ٹو 1/2 آر اسکوئر تھیٹا. 1/2 کا 1/2 تھیٹا، آر کی جگہ پہ ویلیو آ گئی 12 ہول کا اسکوئر، اور تھیٹا پائی اوور 3 ہے. 1/2 12 کا اسکوئر کتنا ہو گیا؟ 144، اور یہ پائی اوور 3 ویسے کا ویسے. اب میں نے ایک کام یہاں پہ ہٹا ہے، یہ 2 3 یہ 2 اور یہ 3، 2 3 6. 144 کو 6 پہ ڈیوائڈ کریں تو آنسر آئے گا 24، اور ساتھ پائی ویسے کا ویسے. پھر وہی اگین کہ اگر آپ کو پائی نہیں چاہیے تو پھر پائی کی ویلیو پٹ کر دے، 24 کو 3.14 سے ملٹیپلائی کرے تو آپ کا آنسر آ جائے گا 75 پوائنٹ سمتھنگ آنسر آ جائے گا. اس کے بعد اب یہاں پہ آتا ہے مجھے معلوم کرنا ہے پرسنٹیج ایریا. اب یہاں پہ ادھر ایک چیز یہ دیکھیں، یہ ہوتا ہے سرکل. سرکل کے اندر یہ والا جو حصہ یہ ہے سیکٹر، تو مجھے اس کا ایریا تھا. تو بک والے نے کہا کہ اس پورے اس سیکٹر کا آپ نے پرسنٹیج ایریا معلوم کر کے دینا. تو پرسنٹیج ایریا نکالنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ اے پرسنٹیج آف ایریا، ایریا آف دی سیکٹر ڈیوائڈیڈ بائی ایریا آف سرکل. مطلب اس سیکٹر کے ایریا کو سرکل کے ایریا سے ڈیوائڈ کر دیں، جو آنسر ہے اس کو 100 سے کیا کر دینا آپ نے ملٹیپلائی. تو میں نے اس لیے ایریا آف سرکل معلوم کیا. ایریا آف سرکل کا فارمولا کیا ہوتا ہے؟ پائی آر اسکوئر. پائی ویسے کا ویسے ہے، آر کی ویلیو ہوتی ہے 12، 12 کا اسکوئر 144 پائی. ٹھیک ہے، اس کو بھی ملٹیپلائی کر کے لکھنا تو لکھ لیں، نہیں تو ایسے لکھ لیں. پرسنٹیج آف ایریا، ایریا آف سیکٹر ڈیوائڈیڈ بائی ایریا آف سرکل، اس کو ملٹیپلائی کس سے کر دینا آپ نے؟ 100% سے. ایریا آف سیکٹر 24 پائی، ایریا آف سرکل 144 پائی، اور ملٹیپلائی 100%. تو پائی سے پائی کٹ جائے گا، 24 کو 144 سے ڈیوائڈ کریں تو آنسر آ جائے گا 16.67%. یہ آپ کا کوشچن نمبر 7 تھا. اب ہم لوگ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 8. کوشچن نمبر 8 میں آپ کو کہا گیا کہ تھیٹا از اکول ٹو پائی اوور 1/8 ریڈین ہے. پرسنٹیج آف ایریا، پرسنٹیج آف ایریا معلوم کر کے دینا ہے. تو سب سے پہلے ابھی ہم نے جو پچھلا کوشچن نمبر 7 کیا اس میں بھی پرسنٹیج ایریا معلوم کرنا تھا. تو اس کے لیے دو چیزیں ہمیں معلوم کرنی ہے، ایک معلوم کر کے دینا ہے ایریا آف سیکٹر، اور دوسرا معلوم کر کے دینا ہے ایریا آف سرکل. تو ہم ترتیب سے پہلے ایریا آف سیکٹر سے نکالتے ہیں. ایز وی نو ایریا آف سیکٹر از اکول ٹو اے، جو کہ کیا ہوتا ہے 1/2 آر اسکوئر تھیٹا. 1/2 آر اسکوئر ایسے ہی آئے گا کیونکہ آر اسکوئر کی ویلیو انہیں دی نہیں ہے. تو تھیٹا دے رکھا ہے آپ کو پائی اوور 8. تو اس میں سے کچھ بھی ویلیو کٹتی نہیں ہے، تو میں نے سمپل لکھا آر اسکوئر پائی اوپر 2 کو 8 سے ملٹیپلائی کر دیا تو کتنا آ گیا 60. اب ہم لوگ چلتے ہیں ایریا آف سرکل. ایریا آف سرکل کیا ہوتا ہے؟ پائی آر اسکوئر. اس میں بھی آر کی ویلیو ہمیں نہیں دی گئی تو اس کو ایسے کا ایسے چھوڑ دو. پرسنٹیج آف ایریا کیا ہوتا ہے؟ ایریا آف سیکٹر ڈیوائڈیڈ بائی ایریا آف سرکل ملٹیپلائی 100%. تو ایریا آف سیکٹر کیا ہے آپ کا؟ پائی آر اسکوئر، پائی آر اسکوئر اوور 16 اوور ایریا آف سرکل کیا؟ پائی آر اسکوئر ملٹیپلائی 100%. اب یہاں پہ ذرا کٹنگ دیکھیں میں نے کہتے کی ہے، پائی آر سے پائی آر اسکوئر کینسل، یہ اوور کے اوپر اگر اوور ہو تو یہ اوور سیم ٹو سیم آ جاتا ہے 1/16، اور اس کے 100%. 100 کو ڈیوائڈ کرتے ہیں 16 سے تو آپ کے پاس آنسر کتنا آئے گا 6.25%. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی کسی کو نہ سمجھ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں جا کے مجھے میسج کمنٹ کر سکتا ہے. کوشچن نمبر 9 اسکرین پہ سوال چل رہا ہے، ساتھ ساتھ دیکھتے جائے گا. آپ لوگوں کے پاس آر از اکول ٹو 12 سینٹی میٹر ریڈیس آف دی سرکل ہے. تھیٹا دینے کا 150 ڈگری. میں نے پہلے بھی کہا کہ جب بھی آپ کے پاس تھیٹا ڈگری میں آئے گا آپ نے اس کو کیا کرنا ہے؟ کنورٹ کرنا ہے ریڈین میں. تو ریڈین میں کنورٹ کرنے کا طریقہ پائی اوور 180 سے آپ نے کیا کر دینا ہے؟ ملٹیپلائی. تو یہاں سے یہ 0 سے یہ والی 0 کٹ گئی تو 5 اور 18 ہے. 3 کی ٹیبل میں جاتے ہیں تو 3 کی ٹیبل 3 5 15 اور 3 6 18. تو یہ ہو گیا 5 پائی اوور 6 ریڈین.
आगे आप लोगों का व्हाट इज द स्लांट हाइट, हाइट मालूम करके देनी है ऑफ द कोन, और साथ रेडियस ऑफ द बेस। अब ये क्या चीज है पहले ये समझ लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये डायग्राम आप लोगों को बुक वाले ने दिया है, अब जरा इसको देखें। ये डायग्राम ऐसे है, जब आप इसको क्लोज करते जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता तो ये कोन की शेप ले लेगी। तो ये मैंने कौन सी बनाई, ये कोन ले लेगी। इस कोन की ये जो हाइट होती है इसको स्लंट हाइट बोलते हैं, जो कि आपके पास दिए गए क्वेश्चन में किसके इक्वल है, रेडियस ऑफ द सेक्टर। समझ आ रही है। उसके बाद अब उसने दूसरी चीज मांगी रेडियस ऑफ द बेस, हालांकि रेडियस तो उसने दे रखा था, ये रेडियस है सर्कल का जो कि स्लंट हाइट के इक्वल है। अब रेडियस ऑफ बेस ऑफ द कोन, बेस ऑफ द कोन का मतलब है कोन इस शक्ल में अगर आपके पास हो, ऐसे, तो ये सर्कल है। आपने देखा होगा कोन को सर्कल होता है, तो इस सर्कल का रेडियस मालूम करके देना, जो कि क्या बनता है आपके पास, ये जिसको मैंने हाईलाइट करा है रेडियस ऑफ दी बेस, वो मालूम करना है। उसके लिए बुक वाले ने हमारे लिए ये आसानी की है, आपको क्वेश्चन के नीचे हिंट लिखा नजर आ रहा होगा, आर लेंथ ऑफ द सेक्टर इज इक्वल टू सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल। इस हिंट से हमें क्वेश्चन में रेडियस ऑफ द बेस निकालना क्या हो जाएगा, आसान। चलिए जी अब हम लोग चलते हैं। एज वी नो दैट स्लंट हाइट ऑफ द कोन इज इक्वल टू रेडियस ऑफ द सर्कल, जो कि किसके इक्वल है, एच इज इक्वल टू आर, आर किसके इक्वल है आपका 12 सेंटीमीटर। उसके बाद आगे चलते हैं। अब मैंने वही जो हिंट है, हिंट के मुताबिक आर की लेंथ मालूम करनी है, तो आर की लेंथ का फार्मूला क्या आता है, आर थीटा। आर कितना आपका 12, थीटा कितना 5 पाई होगा 6। तो ये इसको मैंने कटिंग किया, 6 टू 12, 2 को 5 से मल्टीप्लाई कर दिया 10 और साथ आ गया पाई। उसके बाद सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होता है आपके पास 2 पाई आर, ये आपने याद रखना है। सर्कल सॉरी एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है पाई आर स्क्वायर, सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होता है 2 पाई आर। चलिए हम लोग चलते हैं हिंट, तो जो हिंट लिखा हुआ था पेपरों में तो नहीं आएगा, लेकिन ये आपने याद रखना पड़ेगा। आर्क लेंथ इज इक्वल टू सर्कमफेरेंस, आर्क लेंथ आपके पास है 10 पाई, सर्कमफेरेंस आपके पास है 2 पाई, मुझे याद निकाल के देना है। तो ये 2 पाई इधर आके डिवाइड हो जाएगा, पाई से पाई कट गया और 10 को 2 पे डिवाइड करें तो आपके पास आंसर आ जाएगा 5 सेंटीमीटर इज इक्वल टू आर। ये रेडियस ऑफ द बेस ऑफ द कोन। उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ आ गई होगी। अगर किसी को किसी किस्म का कोई डाउट हो, कोई चीज ना क्लियर हो रही हो, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकता है। मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इंशाल्लाह इस उस डाउट को क्लियर कर दूंगा और नेक्स्ट अगले पार्ट कंप्लीट कर दूंगा। अगर किसी को लगता है कि मैं स्लो स्लो करवा रहा हूं, तो आप इस वीडियो को 1.6 1.5 या 1.25 एक्स पर जाके चला के देख सकते हैं, जल्दी जल्दी कर सकते हैं। कोशिश करें कि आपको हर चीज समझ आए। अगर नहीं समझ आती तो आपने फर्स्ट प्रायोरिटी में मुझे बताना है, ताकि मैं आपके डाउट क्लियर कर सकूं। ये हमारी पहली एक्सरसाइज थी इस चैप्टर की 6.1, जो कि कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे 6.2। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बस बस सलाम, अल्लाह हाफ़िज़।